अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक ठाक और फिट फाट होंगे और आपके बर्ड्स भी खैर खैरियत से होंगे। आपको बर्ड हेल्थ केयर बाय खालिद लतीफ़ में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रोबायोटिक्स के ऊपर। जिस तरह एंटीबायोटिक हम परिंदों में इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह हमें प्रोबायोटिक भी इस्तेमाल करनी चाहिए। बेसिकली दो तरह के बैक्टीरिया होते हैं, एक को पैथोजेनिक बैक्टीरिया कहते हैं और एक को नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया कहते हैं। पैथोजेनिक बैक्टीरिया वो होते हैं जो कि हमारे जिस्म को नुकसान पहुंचाते हैं और वो जो है ना हमें परिंदों को जो है ना वो क्या करते हैं, बीमार कर देते हैं। नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया क्या क्या होते हैं, ये मेज़बान दोस्त बैक्टीरिया होते हैं और ये परिंदों के आंतों में मौजूद होते हैं और खुराक के इंतजाम को बेहतर बनाते हैं। अब एंटीबायोटिक जो हम अमूमन जो इस्तेमाल कर लेते हैं, तो उससे क्या हो जाता है कि पैथोजेनिक बैक्टीरिया तो मर जाते हैं, साथ साथ जो है ना मेज़बान दोस्त बैक्टीरिया जो कि नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया होते हैं वो भी साथ मर जाते हैं। तो उन बैक्टीरिया की तादाद बढ़ाने के लिए परिंदों के अंतों में हम प्रोबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं। तो मैं अभी आपको जो है ना चार तरह के जो है ना प्रोबायोटिक्स से मुतारिफ करवा रहा हूँ, जिसमें से तीन जो है नेचुरल जो है प्रोबायोटिक्स है और एक सिंथेटिक प्रोबायोटिक है। नंबर एक जो हम इस्तेमाल करते हैं परिंदों के लिए जो प्रोबायोटिक्स है जो मुफीद है वो है दही। दूसरे नंबर पे हमारे पास ड्राई ईस्ट या जिसे खमीरा या खमीर बोलते हैं। और तीसरा जो है नेचुरल जो हमारे पास एप्पल विनेगर है, यानी सेब का सिरका। आप कोशिश करें कि वो सिरका जो कि सिंथेटिक ना हो, मसनूई ना हो, वो जो है ना नेचुरल विनेगर हो। ये जो है ना तीन चीज़ों से हम जो है ना ये एज अ प्रोबायोटिक इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर हम सिंथेटिक प्रोबायोटिक की तरफ जाएंगे तो हमारे पाकिस्तान में जो अवेलेबल वो जो है ना बैक्टोसिल के नाम से, कड केयर के नाम से, एक्टोटेक के नाम से और योकट के नाम से और प्रोटेक के नाम से मौजूद हैं। तो इसके मैं वीडियो में तस्वीरें भी आपको लगा दूंगा। ये जैसे मैंने आपको बता दिया कि एंटीबायोटिक के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से हमारे जो है ना पैथोजेनिक बैक्टीरिया भी मर जाते हैं, मेज़बान दोस्त बैक्टीरिया भी मर जाते हैं, जिससे हमारे परिंदे का निज़ाम डिस्टर्ब हो जाता है और जो है ना परिंदा जो है ना उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत की बीमारी से लड़ने की ताकत कमज़ोर हो जाता है और परिंदा मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हो जाता है। ना सिर्फ जो है ना जो है ना एंटीबायोटिक के इस्तेमाल से जो है ना परिंदे में जो है ना पैथोजेनिक नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया मर जाते हैं, बल्कि मौसमी तब्दीली की वजह से भी और हवा में जो है नमी की तनासुब या कमी ज़्यादा होने की वजह से भी ये मुतासर होते हैं। और परिंदों में पानी की कमी या जो है ना डिहाइड्रेशन या डायरिया जब हो जाता है, पेचिश जब हो जाते हैं, तो उससे भी बहुत सारे हमारे पास नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो है ना ज़ाया हो जाते हैं। और ख़ुराक का जो हम ख़ुराक ज़हीरा करते हैं वो उसमें भी फफूंदी हो जाती है, तो उससे भी वो मुतासर होते हैं। या हमें हमारे परिंदों की संभाल कमज़ोर संभाल की वजह से भी हमारे जो है ना ये मुफीद मेज़बान दोस्त बैक्टीरिया जो है ना कमज़ोर पड़ सकते हैं और हम परिंदे के जिस्म में कम हो सकते हैं। कमज़ोर संभाल से मुराद मेरा ये है कि आपने जो उसका बिस्तर रखा है, यहाँ पे अपने परिंदे को रखा है, वो ज़्यादा गीले होने की वजह से वहाँ पे दूसरे पैथोजेनिक बैक्टीरिया यानी ख़तरनाक बैक्टीरिया वहाँ पे जो न पलती पुलती है, और जब उसके ऊपर खुराक गिरती है गीली जगह पे और जब वो परिंदा वहाँ से खुराक उठाता है, तो वो उस खुराक के साथ परिंदे के अंदर दाखिल हो जाता है और मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बनता है। अब इसका इस्तेमाल भी मैं बताऊंगा, लेकिन इसके फ़वाइद बता देता हूं कि जो है ना प्रोबायोटिक के इस्तेमाल से हमारे परिंदों के अंदर क्या मुस्बत असरात मुरतब हो सकते हैं। इससे मुफीद जो रसूम या मेज़बान दोस्त बैक्टीरिया जो है ना हमारे परिंदों के अंतों में बढ़ जाते हैं, जो कि अब क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी से हम गर्मी की तरफ जा रहे हैं, तो हमारे मौसम गर्मा में हमारे अद्वियात का जो खर्चा है वो इससे कम हो सकता है और परिंदों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा हो जाता है और इस अंडों की पैदावार में भी इजाफ़ा हो जाता है। जो परिंदे सुस्त और लागर हैं, अगर उसके पानी में हम 2 खाने के चम्मच 1 लीटर पानी में अगर हम दही मिला दें, तो उससे भी जो है ना वो परिंदा के निज़ाम बेहतर हो जाएगा और उसके सेहतमंद हो जाएगा परिंदा और उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी बढ़ जाएगी और ज़्यादा देर तक वो बीमारियों से लड़ता रहेगा। दोस्तों, हमारे पास जब चूज़े आ जाते हैं, चाहे वो तीतर के हो, चाहे वो हमारे पास मुर्गों के हों, और तो उसमें भी आप जो है ना पहले 10 दिन तक प्रोबायोटिक इस्तेमाल करें, चाहे हमारे पास कबूतर के हो। तो इससे जो उनकी एज बढ़ती जाती है, तो इसके साथ साथ उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी बढ़ती जाती है।
تو سانس کی بیماری کے لیے بھی ایپل ونیگر جو ہے نا اگر ہم ایز اے پرو بایوٹک استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی جو ہے نا سانس کی بیماری کا جو ہے نا اس میں بھی اس پرندے کو جو ہے نا اس میں سہولت مل جاتی ہے، مطلب سانس کی بیماری سے اس میں بچت ہو جاتی ہے۔ اگر پرندے کے جسم میں جو پی ایچ لیول ہوتا ہے، یعنی جو تیزابیت کا لیول بڑھ جاتا ہے یا ڈسٹرب ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی اس لیول پہ وہ جو ہے نا اس کو رکھتا ہے۔ اور ہمارے پرندوں کا ڈی ہائیڈریشن سے بھی ہمارے پرندے جو ہے اگر ہم ایپل ونیگر سے سرکہ استعمال کریں گے یا کوئی بھی ہم جو ہے نا ایز اے پروبایوٹک نیچرل پروبایوٹک یا ہم سنتھیٹک پروبایوٹک استعمال کریں گے تو اس سے بھی ہمارے جو پانی کا لیول ہوتا ہے وہ ایک مناسب لیول پر ہوتا ہے اور پرندہ ڈی ہائیڈریشن سے بچتا ہے۔ غذا میں موجود معدنیات، لمحیات، پروٹین اور نمکیات کی ابزرپشن یعنی اس کو جذب کرنے میں بھی مدد فراہم کرتا ہے اور ہضمے کو بھی بہتر بناتا ہے، جسم میں کیڑوں کی مقدار کو ایک خاص لیول پہ رکھتا ہے، یعنی اس کو مزید جو ہے نا بڑھنے نہیں دیتا۔ تو اور دہی جو ایز اے پروبایوٹک اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو یہ فیٹس، کیلشیم اور پروٹین کا ایک انتہائی مناسب ذریعہ بھی ہے۔ ابھی ہمیں اس میں احتیاط کیا کرنی ہوگی؟ ابھی جو ہے نا کسی قسم پرندوں میں جب ہم پروبایوٹک استعمال کریں تو پرندوں میں آپ جو ہے 5 دن پہلے اور 5 دن بعد کوئی نہ فلشنگ کریں، نہ ڈی وارمنگ کریں، نہ کوئی اینٹی بایوٹک یوز کریں۔ ابھی میں آپ کو جو ہے نا اس کا استعمال بتا دیتا ہوں کہ ہم نے پروبایوٹک کس طرح استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ دہی کو استعمال کرنا چاہیں تو آپ 1 kg جو ہے نا فیڈ لیں، جو آپ کے خوراک جو بھی پرندے کو آپ دیتے ہیں اس میں 2 چمچ جو ہے نا دہی کی ملا دیں اور ہفتے میں 1 دن چھوڑ کے ہفتے میں 3 ٹائم کھلا سکتے ہیں، 1 دن دیں 1 دن آپ نہ دیں، 1 دن دیں 1 دن نہ دیں۔ تو اس سے جو ہے نا میزبان دوست بیکٹیریا اس کے پرندے میں انتوں میں بڑھ جائیں گے اور خوراک کے نظام میں اس کا بہتری آئے گی اور پرندہ صحت مند رہے گا۔ اگر آپ ایپل ونیگر استعمال کرتے ہیں تو آپ جو ہے نا 12 سے 13 cc جو ہے نا آپ اس سرکے کو 1 لیٹر پانی میں ملائیں اور پرندے کو جو ہے نا مسلسل 5 دن تک آپ ان کے سامنے وہ پانی رکھیں تاکہ وہ پئیں، اور اس سے بھی ان کا مہمان دوست بیکٹیریا جو ہے نا وہ اس میں بڑھیں گے اور اس کا پرندہ صحت مند رہے گا۔ دوستو اگر آپ خمیر کا استعمال کرنا چاہتے ہیں یعنی ڈرائی ایسٹ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ 1 kg خوراک میں 1 چمچ ڈالیں اور آپ پرندوں کو جو ہے نا یہ خوراک جو ہفتے میں مطلب ہے کہ 102 بار جو ہے نا اس کو دے سکتے ہیں۔ تو اس سے بھی پرندوں کے جو ہے نا آنتوں میں میزبان دوست بیکٹیریا جو ہے وہ بڑھ جائے گا اور خوراک کے نظام اس کی بہتر ہو جائے گا اور پرندہ صحت مند رہے گا۔ اگر آپ جو ہے نا سنتھیٹک پروبایوٹکس کی طرف آتے جس طرح میں نے آپ کے ساتھ نام لیے ہیں، بیکٹوسل اور گٹ کیور جو بھی آپ کو مل جاتا ہے، جیسے میں آپ کی تصویریں اسکرین پہ میرے آپ دکھاؤں گا، تو اس میں سے جو بھی ملے آپ نے 1 ساشے 1 لیٹر میں آپ نے ملانا ہے اور اپنے برڈز کو دینا ہے۔ مسلسل آپ اس کو بھی 5 دن تک دے سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے پرندے کا نظام بہتر ہو جائے گا۔ اگر پرندے کا نظام بہتر رہے گا تو پرندہ صحت مند بھی رہے گا، صحت مند رہے گا تو پرندہ بہت سی بیماریوں سے بچ رہے گا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں نے یہ ویڈیو لائک بھی کرنی ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ پرندہ پرور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنی ہے۔ آپ کو خلیل لطیف کا سلام۔